बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो शख्स कभी कामयाब नहीं होता जिसकी नाकामी का खौफ कामयाबी की चाहत से ज़्यादा हो। सूखी खजूर यानी छुहारा खा लेने से मैदा और हड्डियों को ताकत मिलती है। अक्सर ज़्यादा गर्म चाय का घूंट भर लेने से ज़ुबान जल जाती है, इसलिए जलन दूर करने के लिए ज़ुबान पर थोड़ा सा कच्चा दूध रखें, ज़ुबान बिल्कुल ठीक हो जाएगी। या फिर 2 केले खा लें। इंसान हर महीने में 3 दिन सुबह के वक्त शहद चाट ले, किसी बड़ी बीमारी का मुंह नहीं देखता। मिट्टी के बर्तन में खाना खाने और पानी पीने से उम्र में इजाफा हो जाता है। अगर सुबह के वक्त शहद गर्म पानी में मिलाकर पिया जाए तो आपका वज़न कम हो जाएगा, डिप्रेशन से निजात मिलेगी। बच्चों के सामने कपड़े तब्दील करने से बचो, बच्चों में शर्म और हया ख़त्म हो जाती है। जो लोग आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं वो लोग बहुत चालाक होते हैं। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर हो वो मकई का आटा इस्तेमाल करें, इनकी नज़र तेज़ हो जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। लोबिया बंद पेशाब को खोलता है। आज की रोज़ी मैसर हो तो कल की फ़िक्र करना ऐप है। नाज़रीन, हामिला औरतें काफ़ी पीने से गुरेज करें, वरना बच्चे को नुकसान पहुँच सकता है। सब्ज़ी में तोरी बेतहाशा ताकत देती है। चेहरे पर झुर्रियों वाली औरत चावल को पीस कर इसमें नींबू के चंद कतरे डाल के लगाएं। 3 दिन में झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी और इससे रंगत भी साफ़ हो जाती है। अपने दिमाग को तेज़ रखना चाहते हो, सोने से पहले ही रोज़ाना अपने पाँव पर किसी भी तेल से मालिश कर लिया करो। फालिज के मरीज़ अफराद रोज़ाना शाम 4 बजे अदरक का कहवा ज़रूर पिया करें। दिल के मरीज़ ज़्यादा सब्ज़ियाँ खाएं। अच्छा बोलना ज़रूरी नहीं होता, ज़्यादा अच्छा बनने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। खाने के बाद 1 खजूर खा लिया करो, पेट में कभी गैस नहीं बनेगी। तेज़ाबियत से बचने के लिए थोड़ा खाना खाओ, ठहर ठहर कर खाओ, इससे वज़न कम होने लगता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा हमेशा निखर जाए, बुढ़ापे में भी आपकी जिल्द ना लटके, जवानी में ही जब मौसम हो तो माल्टे ज़रूर खाया करो। नाज़रीन, लकड़ी की कुर्सियाँ बेंच पर ज़्यादा देर तक बैठने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ के कमेंट में डन कर दें। नीम का रस ज़ख्म पर डालने से ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। दूध में सौंफ डालकर पीने से कमज़ोरी ख़त्म हो जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा सौंफ का इस्तेमाल कब्ज़ कर देता है। सोने से कबल सुरमा लगाओ, इससे दूर की नज़र तेज़ हो जाएगी। खाने के बाद गुड़ इस्तेमाल करने से मैदा हाफिज़ा कभी कमज़ोर नहीं होता। हाथों पर तेल की मालिश करो, मीठी नींद आएगी। खाने से पहले सर पर बादाम का तेल लगाओ, दिमाग को ताकत मिलेगी। वज़न 100 किलो से ऊपर हो, बंद गोभी के फूलों का रस पियो। सीने में जलन हो और मरोड़ हो तो दूर करने के लिए मीठे सोडे को आधे गिलास पानी में डालकर पी जाए, लेकिन मीठा सोडा सिर्फ़ और सिर्फ 1 चुटकी होना चाहिए। नाशपाती का पेज चबाने से दांतों में दर्द नहीं होता। निहार मुँह उठकर टमाटर खा लो, ऊपर से दूध पी लो, मोटापा दूर भाग जाएगा। जो लोग गुड़ वाली चाय पीते हैं इनकी चर्बी कम होने लगती है। जो लोग कमज़ोर होते हैं वो चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। जिसकी 2 बेटियां होती हैं, इस बंदे का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। समझ नहीं आती कहाँ कहाँ से रिस्क आ रहा है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। सोने से कबल वज़ू करके सोया करो, इस्तग़फ़ार की 3 तस्बीह किया करो, इंशाल्लाह रिज़्क़ में कभी कमी नहीं आएगी। रात को बावज़ू होकर सोने से आपकी उम्र में इजाफा होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सुबह निहार मुँह 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस में पीना मुफीद है। ये मौसमी बीमारियों से बचाता है। खामोशी एक अजीम नेमत है, ख़ास तौर पर उस वक्त जब इख्तलाफात ज़्यादा हों, आवाज़ें बुलंद हो, इल्म की कमी हो और दलील की कोई राह ना हो। चाय पीने से पहले पानी पीना। खट्टी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करने से पट्ठों को नुकसान पहुंच सकता है। हामिला औरत अगर हमल के दौरान दूध पिए तो बच्चा सफ़ेद पैदा होता है। हामिला औरतों के लिए बेहतरीन फ्रूट स्ट्रॉबेरी है। स्ट्रॉबेरी खाने से बच्चों में पैदाइशी बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करने से बिनाई भी मुतासिर हो सकती है और कमज़ोरी हो जाती है। चाय मैदे की भूख को ख़त्म कर देती है। चाय के ऊपर से पानी पीने के बेहतर यह है कि तुम जहर खा लो। नाज़रीन, अगर खाने के बाद 1 सब्ज़ इलायची खा ली जाए तो हाई ब्लड प्रेशर नीचे आ जाता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना ना भूला करें। और दिल की धड़कन भी मामूल पर आ जाती है। गुलाब से माथे की मालिश करने से याददाश्त तेज़ होती है। नाज़रीन, ठंडी चीज़ें खाने से दिमाग की सलाहियत तबाह हो जाती है। नाज़रीन, देर से नींद आना दिमाग तेज़ होने की अलामत है। भैंस का दूध पीने से जिस्म मोटा हो जाएगा। गाय का दूध पीने से जवानी बरकरार रहती है। नाज़रीन, मोटी औरत रोज़ाना 3 चीज़ें खाए, लीमू, अजवाइन और खुश्क मेवाजात। 1 हफ्ते में दुबली पतली हो सकती है। 1 मरतबा कमेंट बॉक्स में दरूद पढ़कर डन कर दें। नाज़रीन, रात को आसमान की तरफ देखने से भी दिमाग को ताकत मिलती है। निहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। ठंडे पानी के इस्तेमाल से दांत जल्दी गिर जाते हैं।
کھانے کے بعد تھوڑی سی سونف چکھ لیا کرو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ تھوک پھینکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ گردوں کی بیماری میں گرم پانی میں شہد ملا کر پینا مفید ہے۔ اگر جگر کی گرمی ہو تو مصری کی ڈلی چوس لو۔ ناظرین، اگر نزلہ زکام سے گلا دکھتا ہو تو نمکین پانی سے غرارے کرنے سے چاہیے۔ اگر دانتوں میں درد ہو تو انگلی سے مسوڑوں پر نمک ملو۔ ناظرین، غصہ کرنے سے آپ کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ ڈبل ہو جاتا ہے۔ جو لوگ زیادہ غصہ کرتے ہیں ان کی قوت و مدافعت ختم ہو جاتی ہے۔ کھانسی کا مقابلہ کرنے کے لیے دودھ میں چٹکی پر ہلدی کا سفوف شامل کر کے پی لیں۔ رات کو سونے سے قبل تلووں پر ویکس لگائی جائے تو سینے کو آرام ملتا ہے اور سانس لینے میں بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ ویکس پھٹی ہوئی ایڑیوں کو ٹھیک کرتا ہے اور تھکن میں بھی آرام پہنچاتا ہے۔ سر کے بالوں سے خشکی کو ختم کرنے کے لیے انڈے میں سرسوں کا تیل ملا کر اور دہی ملا کر لگانے سے خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ کھانے میں کالی مرچ کا استعمال کرنے سے قبض کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ ناف میں تیل ڈالنے سے طاقت ملتی ہے۔ جو چلنے سے قبل کھجور کھا لیتا ہے وہ بیمار نہیں ہوتا اور سستی بھی نہیں ہوگی۔ دودھ پلانے والی عورتوں کو چاہیے کہ کلونجی کے 6 دانے نہار منہ اور رات کو سوتے وقت دودھ کے ساتھ کھا لیا کریں، یہ ان کے لیے فائدہ ہوتا ہے۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ خوبصورت، اچھے اور کھلے کھلے کپڑے پہننے سے آپ کا اعتماد بڑھے گا۔ لیکوریا اور ٹانگوں میں درد مستقل ختم کرنا ہے تو روزانہ 3 ہفتے تک صبح کے وقت 7 بادام کھائیں۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ دانت میں شدید قسم کا درد ہو تو لونگ لے کر اس کو پیس لیں، اس پر لیموں کے چند قطرے مکس کریں اور متاثرہ دانت پر لگائیں۔ الٹی زیادہ آنے لگے تو ہرا دھنیا سونگھ لیں۔ سبز مرچیں بہت جلدی خراب ہو جاتی ہیں، انہیں کچھ عرصے تک محفوظ رکھنا ہے تو ان کی ڈنڈیاں اتار دیں۔ ایک تحقیق کے مطابق جو لوگ پابندی سے جو کا پانی پیتے ہیں ان کی ہڈیوں میں ٹھوس پن میں 50% تک اضافہ ہو جاتا ہے۔ زیادہ ہنسنا انسان کو دل کو موٹا کر دیتا ہے، مردہ کر دیتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد فوراً سونے سے دل سخت ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ گھر سے اگر چونٹیوں کا نکلنا بند ہو جائے تو یہ غربت آنے کی علامت ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزیں کھانے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل پاؤں کی تیل سے مالش کیا کرو، آنکھوں کی بینائی تیز ہو جائے گی۔ بکری کا دودھ پیو، بدن میں خوبصورتی آئے گی۔ بیڑ کا دودھ سر کی خشکی کو ختم کرتا ہے۔ کالی مرچ کھانے سے گلا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل اگر باتھ روم سے فارغ ہو لیا جائے تو گردے تندرست ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ کیلا کبھی نہ کھائیں۔ ادرک کا رس پئیں، میں شہد ملا کر کھانے سے نزلہ زکام میں آرام آ جاتا ہے۔ کھانے کے بعد نیند آنے لگے تو جان لو یہ اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی ہے۔ گیلے بالوں میں کنگھا کرنے کی عادت سے بال ٹوٹ جاتے ہیں۔ جسم میں تھکاوٹ ہو تو رات کی رانی کا پھول سونگھنا شروع کر دو، تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ ٹیک لگا کر کھانا مت کھاؤ، اس سے سانس کی بیماری کا خدشہ ہوتا ہے۔ بار بار تھوکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ کان کے اندر دانے نکل آنا سماعت کے کم ہونے کی علامت ہے۔ دوپہر کو 5 منٹ کی مختصر نیند کے لیے یادداشت بہتر ہو جاتی ہے۔ جامن کے درخت کے نیچے بیٹھنے سے لکوے کی بیماری قریب نہیں آئے گی۔ سانس لینے میں تکلیف ہو تو سبز چائے پی لیا کرو۔ پیدل چلنے سے پہلے انجیر کھا لینے سے گھٹنوں میں طاقت آ جاتی ہے۔ سفید زیرہ کینسر سے محفوظ رکھتا ہے اور جگر کے لیے بہت مفید ہے۔ چنبیلی کا پھول سونگھنے سے گلے میں بلغم نہیں آتی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ضرورت سے زیادہ بولنے سے انسان کی عادی شفا ختم ہو جاتی ہے۔ بہت زیادہ سونا دماغ کو سن اور جسم کو سست اور میٹابولزم کو خراب کرتا ہے۔ کروٹ لے کر سونا دل پر دباؤ نہیں پڑنے دیتا اور ہاضمے کے لیے اچھا ہے۔ یہ بات جان لے، جو چیز آپ کے بس میں نہیں اس کی فکر کرنا آپ کے دل کو سب سے زیادہ برا کرتا ہے۔ دن میں کچھ منٹ ایسے نکالیں جن میں آپ بالکل اکیلے اور خاموش بیٹھیں۔ نیند ممکن نہیں، رات کو سوتے وقت اپنے دن بھر کے اچھے کاموں برے کاموں پر نظر دورائیں تاکہ آپ کا ذہنی بوجھ ہلکا ہو سکے۔ سونے سے پہلے اٹھتے ساتھ ہی موبائل اسکرین دیکھنے سے آنکھیں اور دماغ تھک جاتے ہیں۔ سکون اس چیز میں ہے کہ آپ راضی ہوں جو کچھ آپ کے پاس ہے، پرسکون رہیں۔ مثبت لوگوں کے پاس بیٹھنے سے آپ کا ذہنی دباؤ آدھا رہ جاتا ہے۔ دل کھول کر مسکرانا اور ہنسنا اعصابی کھچاؤ کو کم کرتا ہے، دل کو مضبوط کرتا ہے۔ دن میں چند بار گہرے سانس لینا، آپ کے پھیپھڑوں کو پوری آکسیجن مل جاتی ہے۔ صبح کی پہلی نرم دھوپ میں کچھ وقت گزاریں، ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے جادو رکھتی ہے۔ بیٹھتے، کھڑے ہوتے، چلتے وقت اپنی ریڑھ کی ہڈی کو سیدھا رکھیں۔ جو گھر بیٹھے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، گھر کے چھوٹے موٹے کاموں میں اپنے ہاتھ لگائی رکھیں۔ نہانے کے آخر میں جسم پر تازہ پانی ضرور ڈالیں، جسم کی گردش تیز ہوتی ہے، سستی بھاگتی ہے اپنے رہنے۔ سونے کے کمرے کو ہوادار رکھیں، بس کمروں کی بھاسی ہوا انسان کو بیمار کرتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر سرسوں کے تیل کی مالش کرنے سے دماغ کو سکون ملتا ہے، نیند گہری آتی ہے۔ ہفتے میں 1-2 بار بالوں کی جڑوں میں تیل کا مساج کرنے سے دماغ کی گرمی دور ہوتی ہے۔ ایک ہی جگہ یا سب فرش گھٹنوں پر ایک ہی پوزیشن میں بیٹھنے سے گریز کریں۔ تھوڑی دیر بعد جسم کو حرکت دیں۔
صحت کا سنہری اصول یہ ہے کہ آپ کے پاؤں گرم اور سر ٹھنڈا رہے۔ اچانک بہت گرم ماحول سے ٹھنڈے ماحول میں جانے سے پرہیز کریں۔ درختوں، پودوں اور بہتے پانی کو دیکھنے سے آنکھوں کے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔